अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करने जा रहे हैं इस वीडियो में चांद ग्रहण के बारे में। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि चांद ग्रहण क्या होता है, ये किस वजह से होता है, इसके पीछे क्या वजूहात हैं, इसमें हमें क्या अमल करने चाहिए, इस्लाम हमें क्या बताता है, साइंस हमें क्या बताती है इसके बारे में। फ्रैंकली अगर मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं तो मैं सुबह से ही एक अजीब मसले में उलझी हुई हूँ, क्योंकि आज से पहले ऐसा कभी कुछ नहीं हुआ, लेकिन आज अपनी लाइफ में मैंने एक चीज़ एक्सपीरियंस की है कि कुछ ऐसे लोगों के सुपरस्टिशियस बिलीव्स हैं जिसकी वजह से जो मुझे तो बहुत बेबुनियाद लगे, और जो कि ये हैं कि जब चांद ग्रहण आ जाए तो आपने ये भी नहीं करना, मेटल को भी हाथ नहीं लगाना, बस काफ़ी और सुपरस्टिशियस बिलीव्स हैं जो कि मैं आपसे डिस्कस भी करूँगी इस वीडियो में कि आपने ये भी नहीं करना, वो भी नहीं करना। इसके पीछे हकीकत क्या है, इस बारे में हम बात करेंगे। और बस इस उलझन की वजह से फिर मैंने इस पे रिसर्च की, काफ़ी ज़्यादा बुक्स पढ़ी, फिर हदीस के हवाले देखे, कुरान पाक को देखा, डिफरेंट आर्टिकल्स पढ़े, डिफरेंट स्कॉलर्स की वीडियोस देखी, और फिर अब मैं इस नतीजे पे पहुंची हूँ कि उनको कंक्लूड करके मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। चलें जी, सबसे पहले देखते हैं कि चांद ग्रहण है क्या। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे आपको सूरह यासीन का हवाला देना चाहूँगी कि सूरह यासीन हमें बताती है कि चांद और सूरज अपने मुकर्रर करदा दायरे में घूम रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, साइंटिफिकली भी हमें ये बात प्रूव होती है कि जितने भी हमारे प्लैनेट्स हैं, अर्थ भी उनमें से एक है, इसके अलावा सूरज है, चांद है, इन सब के एक प्रॉपर फिक्स्ड ऑर्बिट्स हैं और ये इनमें ही रिवॉल्व करते रहते हैं। दोनों तरह से बात प्रूव होती है। इसके बाद हम चलते हैं कि लूनर इक्लिप्स मतलब चांद ग्रहण होता क्यों है। ये इसलिए होता है कि जब वो रोटेट करते रहते हैं अपने ऑर्बिट्स में, तो एक टाइम आता है जब सूरज, चांद और ज़मीन, जब ये अलाइनमेंट इनकी बिल्कुल सीधी हो जाए, आपस में ये बहुत ज़्यादा क्लोज हो जाएं, तो अर्थ का जो शेडो होता है वो मून पे आ जाता है, तो चांद ग्रहण लग जाता है। हमें ये बात जो है साइंटिफिकली प्रूफ है, आप गूगल कर लें, आप किसी भी साइंटिस्ट से पूछ लें, किसी भी आप आर्टिकल्स आपको इतने मिलेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं कि लोग क्या बिलीव रखते हैं इसके बारे में क्या। अब यहाँ पे बात आती है कि कुछ लोग ये सोचते हैं कि इस वक्त में आपको आग नहीं जलानी चाहिए। जब चांद ग्रहण लग जाए, कुछ घंटे का होता है, कुछ मिनट्स का, तो जब चांद ग्रहण लग जाए तो आपको ना तो आग जलानी चाहिए, ना आपको कैंची चलानी चाहिए, ना आपको नाइफ़ से कुछ काटना चाहिए। जो लोहे की चीज़ें होती हैं, मेटल की चीज़ों को आप टच ना करें। ख़ास करके ये जो चीज़ें होती हैं, बहुत से लोग उन लोगों को कहते हैं जो प्रेग्नेंट होती हैं, प्रेग्नेंट वुमेन के लिए ये कहा जाता है, ये बिलीव किया जाता है हमारे माशरे में कि इसको कुछ भी नहीं करना। अब ये खाएगी भी नहीं उतने वक्त में, वो सोएगी भी नहीं, वो पी भी नहीं सकती है, वो कोई काम भी नहीं कर सकती है, बस वो चल फिर सकती है या उसने आराम करना है, या फिर वो लेट सकती है और वो कुछ नहीं करेगी। खुदा न खास्ता ये सोचा जाता है कि खुदा न खास्ता अगर तो उसने कुछ ऐसा कर दिया तो इसका नेगेटिव इफ़ेक्ट होगा उसके बेबी पे। खुदा न खास्ता उसके बेबी पे की बॉडी पे कोई मार्क हो सकता है ब्लैक कलर का, या फिर ऐसा हो सकता है कि उसकी आँख ठीक ना हो, उसकी उंगली ठीक ना हो। ये सब मैं आप लोगों को बार बार बताना चाहती हूँ कि ये सब मन गढ़ंत बातें हैं, ये सब लोगों के दिमाग की बातें हैं, उनके दिल की बातें हैं। अगर किसी के दिल में ईमान का दर्जा है तो फिर उसको चाहिए कि वो खुदा की ज़ात पे यकीन रखे। ये जितनी भी चीज़ें हैं, चाँद, सूरज, सितारे, आसमान, ज़मीन, ये सब खुदा ने बनाई है। तो क्या फिर हमें इन चीज़ों से डरना चाहिए या खुदा से डरना चाहिए? बेसिकली यहाँ पे पॉइंट आता है कि हमें अल्लाह से डरना चाहिए। हमारे दिल में ईमान का जो लेवल है वो इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए कि हमें इन चीज़ों की फ़िक्र नहीं होनी चाहिए। अब देखते हैं कि इस्लाम और शरीयत हमें इसके बारे में क्या सबक देती है। इस्लाम में जो कॉन्सेप्ट आता है इसके बारे में, वो काफ़ी अहदीस से हमें बहुत अच्छी तरह वाज़िया हो जाता है। सही बुखारी को अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें से तकरीबन 23 हदीस हमें मिलती हैं जो कि इक्लिप्स के बारे में हैं, ग्रहण के बारे में हैं, जिसमें से एक या दो मैं आपके साथ शेयर भी करना चाहूँगी। तो एक हदीस हमें बताती है
The sun and the moon do not eclipse because of death of someone from the people, but they are two signs of Allah. When you see them, stand up and pray. اب اس کے پیچھے کا واقعہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب ان کے بہت عزیز و اقارب تھے، آئی تھنک ان کے بیٹے تھے، ان کی جب ڈیتھ ہوئی تو پھر لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا، تب سورج گرہن لگا تو لوگوں نے کیا کہنا شروع کر دیا، ان کی ڈیتھ کو سورج گرہن کے ساتھ ریلیٹ کرنا شروع کر دیا، تو تب اس کے ریفرنس سے ہمیں یہ حدیث ملتی ہے۔ اور شریعت کے اکارڈنگ ہمیں کیا پتہ لگتا ہے حدیث سے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کا کیا رد عمل ہوتا تھا جب گرہن لگتا تھا۔ تو وہ جو تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اس وقت میں نماز ادا کیا کرتے تھے۔ جو ہم نماز ادا کرتے ہیں گرہن کے وقت، اس کو کسوف کہا جاتا ہے، صلاۃ کسوف کہا جاتا ہے، اور یہ نماز جب ہم 2 رکعت کی نماز ہم نے ادا کرنی ہوتی ہے، اور ان کی ٹیچنگ سے بھی ہمیں یہی پتہ لگتا ہے کہ جب گرہن ہو تو سجدہ کرو، نماز ادا کرو، خدا کو یاد کرو، اس کی پراپر دعا بھی ہے گرہن کی، وہ پڑھو۔ انسان کے دل میں جتنا خدا کے ایمان کا لیول مضبوط ہوگا، اتنا ہی سپرسٹیشیس بلیفز کم ہوتے جائیں گے۔ تو اس ٹائم پہ ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم ایسے من گھڑت باتوں کو اپنے دل سے نکال دیں اور اپنے اندر خدا کی محبت اور اس کا یقین، اس پہ توکل اتنی بڑھا لیں کہ ہمیں ان چیزوں کی فکر نہ ہو۔ اور میں اینڈ کرنا چاہوں گی ایک چھوٹی سی بات سے کہ اگر انسان ذرا سا اس بات پہ غور کرے کہ خدا نخواستہ اگر وہ پاک اور بابرکت ذات یہ چاہے کہ تمہارے پیٹ کے اندر جو پل رہا ہے اس کو کچھ بھی نگیٹو ایفیکٹ دینا چاہے، تو کیا تم میں سے کوئی ہے جو اس چیز کو روک سکتا ہے؟ نہیں۔ اور اگر وہ ذات تمہارے پیٹ میں جو پل رہا ہے اس میں سے کسی بھی چیز کو بچانا چاہے تو کیا کوئی ہے جو اس کو نقصان پہنچا سکتا ہے؟ تو بس یہ چھوٹی چھوٹی باتیں اپنے ایمان کے لیول کو بہت مضبوط کریں۔ اور میں تو کافی پریشان تھی صبح سے، اس لیے الحمدللہ اب جو ہے میں کافی ریلیکس فیل کر رہی ہوں یہ سب چیزیں پڑھنے کے بعد، اور جو لیول ہے میرے ایمان، تو ان سب باتوں سے، ان سب حدیث سے، حوالوں سے یہ پروف ہوتا ہے کہ شریعت میں ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ شریعت ہمیں کسی بھی اس طرح کی بات کی وہ نہیں، اجازت نہیں دیتی کہ ہم لوگ ایسے بلیفز پالیں اپنے دماغ میں۔ اس کے علاوہ سائنٹیفکلی بھی، یہ نہیں کہ صرف اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، سائنٹیفکلی بھی ایسا کوئی ایویڈنس ہمیں نہیں ملتا، ایسی کوئی بھی فیکٹ، تھیری، لا، کچھ بھی ایسا نہیں ہے جس سے ہمیں یہ پتہ لگے کہ ہمارا یا ایسا سورج گرہن کا، چاند گرہن کا اس طرح کوئی کنیکشن ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ سب غلط باتیں بنائی گئی ہوئی ہیں لوگوں کی۔ اس کے علاوہ ہاں، سائنٹیفکلی یہ ضرور ہے کہ سائنس ہمیں یہ کہتی ہے کہ نگیٹو ریز کچھ نکلتی ہیں اس وقت جب گرہن لگتا ہے، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ نیکڈ آئی سے نہ دیکھیں اس کو، ہو سکتا ہے کہ آپ کی آئی سائٹ پہ فرق پڑ جائے، اتنی سی بات ہے بس۔ اور اگر ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیں تو اس میں بھی کیا ہوتا تھا، جب گرہن لگتا تھا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر یعنی مسجد میں چلے جایا کرتے تھے، اور جب تک گرہن ختم نہیں ہوتا تھا اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے، نماز پڑھتے تھے، رکوع سجود کرتے تھے۔ تو اس کا کیا مطلب ہے، وہ اندر رہتے تھے۔ تو اس بات سے بھی ہمیں یہ چیز کلیئر ہو جاتی ہے۔ آپ باہر نہ نکلیں، آپ ریز سے ایکسپوز نہ ہوں اگر آپ کو کسی قسم کے ڈیمیج کا ڈر ہے، لیکن اس طرح کا کوئی بھی خیال اپنے دل میں مت پالیں۔ چلیں جی، امید ہے کہ آپ کے دل میں بھی اگر کوئی خدشات ہوں گے، اس طرح کے خیالات ہوں گے تو وہ اب تک دور ہو چکے ہوں گے۔ تو بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو اتنی توفیق دے کہ ہم آگے سے آگے ان باتوں کو پھیلا سکیں، بڑھا سکیں، اور ہمارا جو ایمان کی مضبوطی ہے وہ اور بھی، اس کا جو لیول ہے وہ اور بھی زیادہ ہو جائے۔ چلیں جس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔